अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे हो? अल्लाह ताला तमाम दोस्तों को खुश रखे, तमाम ज़मीनी आसमानी आफातों बलियात से महफूज रखे। सामीन मोहतरम, दोस्तों अजीज़ो, एक लड़की ने बड़ा अजीब सा सवाल डॉक्टर ज़ाकिर नायक के सामने पेश किया है और डॉक्टर ज़ाकिर नायक ने उसका क्या जवाब दिया है, ज़रा ये वीडियो समाअत फरमाएं, उसके बाद हम बात करेंगे। वाइफ हूँ और मेरा सवाल ये है कि एक औरत तकरीबन 30-32 साल किसी एक आदमी के साथ ज़िंदगी बसर करती है, उसके साथ वो छोटे से छोटी चीज़ को महसूस करती है, घर बनाती है, सब करती है, और उसके बाद अगर वो शौहर छोड़कर किसी और औरत की तरफ इन्वॉल्व होता है तो क्या ये कानून नहीं बनना चाहिए कि उसको बंद गली में छोड़ने के बजाय, उसके बच्चों को जहनी मरीज़ बनाने के बजाय उसको भी सर की छत दी जाए? क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है कि हर औरत दूसरी मर्द की तरफ जाना चाहे, और वो अपने बच्चों के साथ रहना चाहती है, जबकि मर्द उससे बच्चे भी छीनना चाहता है, उसे बदनाम भी करना चाहता है और कोर्ट कचहरी के धक्के भी खिलवाना चाहता है। जबकि मैं खुद देखती हूँ कि कोर्ट कचहरी में ऐसी ख़वातीन का ढेर लगा हुआ है जिन्हें इंसाफ नहीं मिलता, जो अपने माँ बाप के जी शुक्रिया जी, थैंक यू। इनका सवाल थे कि एक औरत अपने शौहर के साथ रहती है 32 साल और बच्चों की देखभाल करती है, फिर कुछ साल बाद वो छोड़ के दूसरे से बीवी से शादी करता है, तो उसका फ़र्ज नहीं होता है कि वो बच्चों को देखे। ये तो इस्लाम में हक है कि अगर तलाक हो जाता है, तलाक क्यों, उसके ऊपर बहस नहीं करता हूँ, किसी की गलती, बीवी की गलती थी या शौहर की गलती थी। बीवी बोलेंगे शौहर की गलती है, शौहर बोलेंगे बीवी की गलती है। कभी मिला ही नहीं जिसने बोला मेरी गलती है। कुछ लोग मिलते, बहुत कम लोग। तो जब तलाक होता है तो हर कोई दूसरे को कोसता है। लेकिन आपने कहा कि बच्चे छूट जाते, बच्चों को कोई देखभाल करता नहीं। इस्लाम के अंदर तलाक के बाद भी बच्चों को देखभाल करने का फर्ज है शौहर का, जब तक वो बच्चे बालिग नहीं बनते। ये बेसिक रूलिंग है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर माँ बच्चे का देखभाल करती है तो शौहर को अपनी बीवी को, जो पुरानी बीवी थी, उसको महीने का खर्चा देना चाहिए बच्चों की देखभाल करने के लिए। ये कॉमन है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो इसके लिए आपको लीगल सिस्टम इस्लाम में, इसमें इसकी पूरी तफसील है। अगर यहाँ फॉलो नहीं हो रही है, ये आप मलेशिया में जाइए, माशाअल्लाह मलेशिया में शरिया कोर्ट है। इसलिए 15 ममालिक से जब मुझे ऑफर आया था, पहले तो मैं घूमने आता था, तकरीर करता, तो पता ही नहीं, तहकीक की पूरी। मलेशिया में बड़े 63% मुस्लिम थे, लेकिन वहाँ का कानून, इस्लामिक कानून माशाअल्लाह, फेडरल कोर्ट भी है, इस्लामिक कोर्ट भी है। तो ऐसे मामला वहाँ का सोल्यूशन एकदम माशाअल्लाह एकदम जस्ट है। तो यहाँ भी अगर इस्लाम में सब कानून बने हुए, क्या होना चाहिए, किसको कितना देना चाहिए, खर्चा सब है, ये इस्लाम में है। नहीं इस्लाम में यहाँ नहीं, तो मैं तो अभी जो यहाँ नहीं तो मेरी गलती है, तो मेरी गलती है। मेरा ख्याल है कि एक कानून ऐसा बनना चाहिए कि जिसके अंदर अगर औरत के साथ इस तरह का कोई मामला आता है जो उसमें बहुत लॉन्ग टाइम बाद अगर मर्द उसके साथ इस्लाम में कानून तो उसे सर की छत दे, इस्लाम में औरत को दे। बहन, इस्लाम में कानून है। अभी पाकिस्तान में उसका इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा है, तो मेरी गलती क्या? बराबर ना? आपको मलेशिया में आके रहने का तो मैं इंतजाम करता हूँ इंशाल्लाह। इसीलिए मैं मलेशिया चुना। इसीलिए भाई साहब ने जब पूछे तो मैं बोला, जिस दिन मुझे पाकिस्तान से मोहब्बत है, जिस दिन पाकिस्तान, मैंने कहता कि मलेशिया में 100% इस्लामिक कानून है। दुनिया में कोई भी मुल्क नहीं जिसमें 100% इस्लामिक कानून है। किसमें कम है, किसमें ज्यादा है, किसमें इकोनॉमिक्स है, किसमें ये है, मुख्तलिफ है। लेकिन ओवरऑल देखेंगे तो मलेशिया का जो मयार है ओवरऑल इज बेस्ट इन द फुल वर्ल्ड अकॉर्डिंग टू मी। ये मेरी तहकीक है। इसीलिए हिजरत करने के बाद माशाअल्लाह मैं वहाँ गया। तो आपको क्या करना चाहिए? माशाअल्लाह इतने बड़े बड़े उलमा हैं, आलिम हैं, तो कहना चाहिए, होना चाहिए शरिया कोर्ट यहाँ। वहां तो नॉन मुस्लिम होने के बावजूद 37% नॉन मुस्लिम है, फिर भी माशाअल्लाह इस्लाम की हिफाजत हाई लेवल पे माशाअल्लाह। तो आपको जो यहाँ के उलमा हैं उनसे बात करना चाहिए, आप समझे ना, उनसे बात करना चाहिए। इस्लाम में माशाअल्लाह, इस्लाम हैज द सॉल्यूशन फॉर ऑल द प्रॉब्लम ऑफ ह्यूमैनिटी। इस्लाम में सारे मुश्किलात की हल है। वो प्रॉब्लम है, हम उस पर अमल नहीं करते। सर, मर्दों को इस बात की इजाज़त दी गई है कुरान में कि 4 शादियां कर सकता है। वो इसी खुशफहमी में मुब्तला है कि मुझे इजाज़त मिली हुई है,
وہ عورت کے ساتھ ہر طرح کا مظالم ڈھالنے کو تیار ہے، اس کا حق مارنے کو تیار ہے، اور اس کے حق کے لیے نہ یہاں قانون کچھ کرتا ہے، نہ کوئی لا بناتا ہے، بس عورت جوتیاں رگڑتی ہے کورٹ کچہری میں، یا پھر وہ اپنے ماں باپ کے گھر میں جا کے ان کو ذہنی مریض بناتی ہے، یا بس اس طرح کا معاملہ ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ اگر گورنر ہاؤس میں گورنر صاحب اور آپ مل کے کوئی ایک ایسا قانون بنا دے جس میں مرد کبھی عورت کی پھر حق تلفی نہ کر سکے، کیونکہ قرآن کو تو لوگوں نے پس پشت رکھ دیا ہے، کوئی نہیں سننا چاہتا عورت کی فریاد کو کہ عورت کہاں جا کے کھڑی ہو جاتی ہے جب اپنے چھوٹے یا جوان بچوں کو لے کر کے۔ تو یہ میں آپ سے گزارش کرتی یہ ہوں کوئی بولنا قانون بنائے۔ کوئی نہیں سننا چاہتا ہے، میرے حساب سے ذرا جاستی ہے۔ گورنر صاحب سنتے، میں بھی سن رہا ہوں، میں سن رہا ہوں نا، کر کچھ نہیں سکتا ہوں الگ بات ہے، تو یہ بولنا کوئی بھی نہیں سن سکتا ہو، یہ کوئی بھی، اکثر لوگ نہیں سنتے، بولو میں مانوں گا، کوئی بھی نہیں بولنا ذرا، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو اگر مرد جاستی کر رہے آپ بھی مت کیجئے، آپ سمجھے نا؟ تو اس کے لیے لیکن آپ کو ان لوگوں کو اپروچ کرنا ہے، ماشاءاللہ گورنر صاحب ہے اور باقی علماء ہیں، اپروچ کر کے آپ کو اس کا حل نکالنا چاہیے۔ اسلام میں سب قانون ہے ماشاءاللہ، سر میں اسلام میں قانون ہے جی، اور گورنر صاحب سے ملنے کی خواہش بھی رکھتی ہوں، مگر یہاں آنے کے بعد تھوڑا سا پرابلم ہوتی ہے، جی گورنر صاحب سے ملنا تھوڑا سا آسان کام نہیں ہے، سچی جو بات ہے۔ ماشاءاللہ گورنر سب لوگ کے ساتھ میں بیٹھے اتنے گھنٹے، ماشاءاللہ اس سے اچھا گورنر تو دیکھا ہی نہیں میں نے، جزاک اللہ۔ جتنا میں 4 دن میں دیکھا اس کے بارے میں بات کر رہا ہوں۔ ماشاءاللہ دیکھو وہ گیٹ نہیں کھولے تو میں نے ان سے کمپلین کیا تو گیٹ کے اوپر جا کے خود جا کے کھولے، خود کھولے۔ مجھے یہاں تقریر کرنے کی پرمیشن نہیں ملی تھی، پتہ آپ کو؟ پاکستان میں مجھے تقریر کرنے کی پرمیشن نہیں دے رہے تھے۔ وہ گورنر صاحب آئے، اللہ ان کو جزائے خیر دے، کھل کے بول رہا ہوں میں، چاہتے تھے کہ میں 2000 کی مجمع میں زیادہ دوں نہیں، 1000 2000، شرم کی بات ہے نا، انڈیا میں 10 لاکھ، پاکستان میں 2000، ابھی تو کچھ مقابلہ ہے، 50,000 60,000 تو 80,000 ہے ماشاءاللہ، کچھ تو لگتا ہے نا، کچھ تو نہ کھائی گئی۔ یہ سب نہ کہ مجھے چاہتے تھے، لیکن آپس میں انٹرنل پالیٹکس ہے یہ، تو آپ کو صحیح انسان کے پاس جا کے التجا کرنا چاہیے، اور انشاءاللہ آپ کے جو مرد حضرات بھی ہے جو ہے انشاءاللہ وہ بھی آپ کی مدد کریں گے، اور امید کرتے کہ انشاءاللہ جو بھی مشکلات اس پاکستان میں ہیں اللہ اسے حل کرے۔ امید ہے کہ انشاءاللہ کہ پاکستان کے بھائیوں اور بہنوں قرآن پہ عمل کرے، سمجھ کے پڑھے بھی، اور انشاءاللہ امید ہے کہ انشاءاللہ پاکستان اور پوری دنیا میں شریعت انشاءاللہ حافظ ہو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ آپ نے اس عورت کا سوال بھی سماعت فرمایا اور ڈاکٹر ذاکر نائک کا جواب بھی سماعت فرمایا۔ سامعین محترم دوستو عزیزو، اگر بچی یا بچہ چھوٹا ہو، ان کی عمر 2 سال سے کم ہو، تو شرعی لحاظ سے بھی اور قانونی لحاظ سے بھی اولاد جو ہے، چاہے وہ بچی ہے یا بچہ ہے، تو وہ ماں کے پاس ہی رہنا چاہیے۔ اگر طلاق تک خدا نہ کرے نوبت پہنچ جاتی ہے تو وہ بچی اور بچہ 2 سال تک ماں کے پاس رہنا چاہیے، اور اگر بچہ یا بچی جوان ہے تو اس کی جو پرورش ہے وہ آسن طریقے سے باپ ہی سر انجام دے سکتا ہے، کیونکہ عورت نے تو اور شادی کرنی ہوتی ہے۔ اگر عورت کوئی دوسرا نکاح کر لے گی طلاق لینے کے بعد، مطلب کہ پہلے خامند سے طلاق لے لیتی ہے، دوسرے خامند کے ساتھ وہ نکاح کرنا چاہتی ہے، تو سامعین محترم دوستو عزیزو، بچے کی پھر بھی اور بات ہوتی ہے، لیکن بچی جو ہے وہ اولاد تو باپ کی ہی ہوتی ہے۔ جب وہ عورت کو طلاق دے دے، چاہے وہ اس کی رضا سے دیتا ہے یا اس کی رضا نہیں ہوتی، لیکن اولاد باپ کی ہوتی ہے، بچہ ہو یا بچی ہو۔ تو اس لیے عورت اگر بچی کو اپنے پاس رکھے گی تو عورت اپنی عزت اگر محفوظ رکھ سکے، اپنا آپ سنبھال سکے، تو یہ بھی بڑی بات ہوتی ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ عورت اپنے اخراجات کی بھی محتاج ہوتی ہے دوسرے خامند کی جس کے ساتھ وہ نکاح کرتی ہے، تو وہ اپنی اولاد کی آسن طریقے سے پرورش نہیں کر سکتی۔ اور پھر بچی کا نکاح کا مسئلہ بھی ہوتا ہے، جب بچی نکاح مطلب کہ بچی کا کرنا ہو تو پھر باپ ہی آسن طریقے سے بچی کا نکاح بھی کر سکتا ہے، اور جہاں وہ چاہے وہ بچی کا بہتر مستقبل جہاں پہ مطلب کہ گزر سکے، بچی کے آنے والے
وقت میں اچھے طریقے سے جو انسان اس کی دیکھ بھال کر سکے، اس کے اخراجات ادا کر سکے، تو والد ہی یہ سب کچھ کر سکتا ہے، والد ہی یہ سب اخراجات برداشت کر سکتا ہے۔ تو اس لیے اولاد جو ہے اس کا زیادہ حقدار جو ہے وہ والد ہی ہے، اور والد کے پاس ہی اولاد ہونی چاہیے۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت مانگتا ہوں، اللہ حافظ۔